सब्र, तवक्कुल और भरोसा करिए और फिर देखिए कि अल्लाह सुब्हान व तआला आपका शुमार भी अता वालों में कर देंगे। अल्लाह सुब्हान व तआला कभी कभार आजमाइश के लिए आपको आपकी पसंदीदा चीज़ को आपसे थोड़ा दूर कर देते हैं। अल्लाह सुब्हान व तआला कभी आपको आजमाते ज़्यादा नहीं हैं। अगर कोई चीज़ आपसे दूर हो भी गई हो तो यकीनन अल्लाह सुब्हान व तआला आपकी दुआओं को ज़रूर कबूल फरमाएंगे और आपकी जो चीज़ अगर दूर हो गई है वो बहुत जल्द आपके करीब आ जाएगी। किसी मंजिल पर पहुंचने का सही रास्ता मालूम होने के बावजूद कभी गलत राह पर नहीं चलते। तो जब दिल का सुकून, पनाह, मोहब्बत, रिज़्क़ व दौलत सब अल्लाह सुब्हान व तआला ने ही नसीब में करना है तो खुद को क्यों ना आप अल्लाह सुब्हान व तआला के सपोर्ट कर दीजिए। क्यों परेशान बैठे हैं? क्यों आपने ये सोच लिया है कि अब आपकी ज़िंदगी में कुछ नहीं हो सकता है? क्यों आपने ये सोच लिया है कि आपकी ज़िंदगी में कोई मौजज़ा नहीं होगा? आपको इस बात पर यकीन करना चाहिए कि अल्लाह सुब्हान व तआला फरमाते हैं कि अल्लाह सुब्हान व तआला का वादा सच्चा है। फिर खुद को मत परेशान कीजिए, मत थकाइए। जब अल्लाह सुब्हान व तआला हैं तो आप सारे मामलात को अल्लाह सुब्हान व तआला के सपोर्ट कर दीजिए। अल्लाह सुब्हान व तआला ने यकीनन आपकी कहानी को मुकम्मल कर देना है। आप क्यों परेशान हैं? दुआओं से फ़ौरन जो है वो मौजज़ात हो जाते हैं और दुआ तो एक वसीला है जो आपको अल्लाह सुब्हान व तआला के करीब करती है, क्योंकि दुआएं आहिस्ता आहिस्ता आपके लिए असबाब बनाती हैं, रास्ते बनाती हैं और जिस मंजिल से आपने गुजरना है उस मंजिल को आपके लिए बेहतरीन करती हैं। अल्लाह सुब्हान व तआला आपको आपके यकीन का सिला ज़रूर देंगे। बस आपने सिर्फ और सिर्फ अल्लाह सुब्हान व तआला से ही मांगना है। अल्लाह सुब्हान व तआला ने ही आपकी सारी दुआओं को कबूल कर लेना है। कुछ कहानियाँ आंसू से शुरू होती हैं लेकिन सब्र की ताकत से और भरोसे की खूबसूरती से इनका इख्तिताम खुशगवार होता है। अपना हर फैसला अल्लाह सुब्हान व तआला के सपोर्ट कर दीजिए। अल्लाह सुब्हान व तआला कभी भी अपने बंदे को मायूस नहीं करते हैं। आप बिल्कुल परेशान ना हो, ये मुश्किल वक्त भी बहुत जल्द गुजर जाएगा। तवक्कुल, यकीन और सब्र के साथ दुआओं को जारी रखिए। आप यकीन रखें अल्लाह सुब्हान व तआला पर। अल्लाह सुब्हान व तआला आपके लिए यकीनन काफ़ी हो जाएंगे। और नज़रअंदाज कर दीजिए जो वसवसे, ख्यालात और बेचैनी आपके दिल में आती है, ये सिर्फ और सिर्फ शैतान की तरफ से आती है। आपने जो मांग लिया है बस उस पर यकीन रखिए और अपनी दुआ और इबादत को बेहतरीन करने की कोशिश कीजिए। अल्लाह सुब्हान व तआला जब राज़ी हो जाएंगे तो सारे मामलात खुद ब खुद हल होते जाएंगे। बस अपनी कहानी का मुकम्मल होने का इंतज़ार कीजिए। वो दिन अब दूर नहीं है जब आपकी दुआएं कबूल होने वाली हैं। बस तवक्कुल, यकीन और सब्र के साथ अपनी दुआओं को जारी रखिए और फिर देखिए कि कैसे खूबसूरत मौजज़ात आपके लिए होते हैं। इंशाअल्लाह, आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर डे, वेलकम टू अनदर वीडियो। कैसे हैं जी आप सब लोग? अल्लाह ताला आप लोगों को हमेशा खुश रखें और बहुत बहुत ज़्यादा कामयाब हो, आमीन सुम्मा आमीन। मेरी प्यारी, आज बहुत ही प्यारी सी मेरे का स्टोरी जो है अपनी प्यारी सी बहन यानी कि जो मेरी दोस्त भी हैं, बहन भी हैं, उनके मेरे का स्टोरी शेयर करने जा रही हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक ने उनकी दुआ को कबूल फरमाया है। अल्लाह पाक का बहुत बहुत शुक्र है कि मेरी प्यारियों, बेशक बेशक अल्लाह पाक जो है मौजिज़ात करते हैं। वो मैं आपको पूरी इनकी जो जर्नी है यानी कि जो मेरे साथ तकरीबन 1 साल और 3 महीने की जर्नी है वो आपके साथ शेयर करना चाहूँगी, क्योंकि इनकी जो कहानी है अल्हम्दुलिल्लाह कह लें कि एक एक सेकंड, एक एक मिनट की बात है इनकी मुझे पता होती थी और सब कुछ अल्लाह पाक करने वाले हैं। बेशक बेशक अल्लाह पाक ने चाहा था तो ये मेरे से मिली हैं। हम दोनों की इतनी अच्छी इंटरेक्शन हो गई, दोस्ती हो गई, पाक का बहुत शुक्र है। और आज इनकी कहानी मुकम्मल हुई है तो आज मैं आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ और मेरी दिल से दुआ है कि मेरी सब प्यारियों की, वो जो मेरी बहनें मौजिज़ात की मुंतज़िर हैं, अल्लाह पाक सब की दुआओं को कबूल फरमाए। जो प्यारी प्यारी बहनें हैं जो मुझे हमेशा दुआओं के लिए कहती हैं, अल्लाह पाक उनके दिल की दुआओं को, और जो भाई दुआओं के लिए कहते हैं कमेंट सेक्शन में, सबकी दुआओं को कबूल फरमाए। सबके लिए ऐसे ही खूबसूरत मौजिज़ात हो इंशाअल्लाह, आमीन सुम्मा आमीन। जैसे कि मैं हमेशा अपनी वीडियो को शुरू करने से पहले कहती हूँ कि मैं कोई आलमा नहीं हूँ, कोई स्कॉलर नहीं हूँ, कोई डॉक्टर नहीं हूँ, एक आम से इंसान हूँ, गुनहगार हूँ, खतेकार हूँ। अल्लाह सुब्हान व तआला को राज़ी करने की कोशिश कर रही हूँ। आप भी दुआ करें कि अल्लाह सुब्हान व तआला मुझसे, आपसे और हम सब से राज़ी हो जाएं, आमीन सुम्मा आमीन। तो मेरी प्यारियों, आज का जो क्वेश्चन ऑफ द डे है वो आपके साथ शेयर करना चाहूँगी।
अस्सलामुअलैकुम आप कैसी हैं? सबसे पहले तो आपको ये बताना चाहूँगी कि जिस सिचुएशन और डिप्रेशन से मैं गुज़र रही थी, आप ही अल्लाह पाक का ये शुक्र है कि दरूद इब्राहीम पढ़ने से, आपकी वीडियोस को फॉलो करने से अल्लाह पाक ने आप ही कम से कम मेरी स्लीपिंग पिल से जान छुड़वा दी है और अल्हम्दुलिल्लाह आप ही मुझे अब नींद की दवाइयों की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप ही ऐसा था कि मैं अपनी ज़िंदगी के ऐसी सिचुएशन से गुज़र रही थी कि पिछले 6 सालों से बहुत ही ज़्यादा डिप्रेशन और एंग्जायटी था। मुझे समझ नहीं आती थी कि मुझे अचानक से पैनिक अटैक हो जाता था, जिसकी वजह से मुझे हॉस्पिटल भी लेकर जाना पड़ जाता था। आप ही मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो चुकी थी अपनी सिचुएशन से और मैंने काफ़ी सारे जो डॉक्टर्स हैं उनसे कंसल्ट किया, लेकिन आप ही वही बात है कि कितना कोई किसी को समझा सकता है जब तक कोई खुद ना समझे। प्लीज़ मुझे ये बताइएगा कि अगर कोई इस डिप्रेशन या एंग्जायटी को मेरी तरह फेस कर रहा है तो उसे क्या करना चाहिए, और प्लीज़ थोड़ी सी ऐसी डिस्कशन कीजिएगा जिससे सबकी हेल्प हो सके। मेरे सवाल को आपने शामिल ज़रूर करना है, मुझे आपके जवाब का इंतज़ार रहेगा। वालेकुम अस्सलाम मेरी प्यारी बहन, अल्लाह ताला आपको खुश रखें, अपने हिफ्ज़-ओ ईमान में रखें, आमीन सुम्मा आमीन। और मेरी प्यारी बहन, अल्लाह पाक के वसीले बनाते हैं, रास्ते बनाते हैं। जब अल्लाह पाक देखते हैं ना कि एक इंसान अंदर से बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, टूट चुका है, फिर अल्लाह पाक की मदद आ जाती है। और बेशक बेशक अल्लाह पाक कभी भी किसी को अकेला नहीं छोड़ते हैं। ये तो फिर मेरी प्यारी हमारी ज़िंदगी के मामलात होते हैं, अल्लाह पाक कैसे हमें अकेला छोड़ सकते हैं। मेरी प्यारी बहन, बिल्कुल ऐसा होता है, हर इंसान की ज़िंदगी में कोई ना कोई सिचुएशन, कोई ना कोई ऐसी बात होती है जो कि कहीं ना कहीं हमें अल्लाह पाक से जोड़े रखती है। अभी किसी इंसान की ज़िंदगी में ये सिचुएशन ना भी है तो फिर आप खुद सोचें ना कि वो इंसान कैसे अल्लाह पाक के करीब होगा और कैसे जो है उसको इस चीज़ का एहसास होगा कि मैंने अल्लाह पाक से मांगना है। तो जब भी कोई अगर डिप्रेशन या एंजाइटी को फेस कर रहे होते हैं तो उनको सबसे पहले ये सोचना चाहिए कि हमने अल्लाह पाक के करीब होना है। अल्लाह पाक के हुक्म के बगैर हमें कहीं पर भी हल नहीं मिल सकता है, कहीं पर भी जो है अगर हम चले भी जाएं तो भी कुछ नहीं हो सकता है। तो इसीलिए मेरी प्यारियों, अल्लाह पाक कभी कभार थोड़ी सी आजमाइश से गुजारते हैं, सिर्फ और सिर्फ अपने करीब करने के लिए। बाकी कोई भी अगर एंजाइटी एंड डिप्रेशन को फेस कर रहे हैं तो इंशाल्लाह मैं उसके लिए एक प्रॉपरली वीडियो बना दूंगी। लेकिन मैं आपको ये कहना चाहूँगी कि देखिए, मुश्किलात अल्लाह पाक की तरफ से आती हैं तो उसका हल भी आता है। आप बस मायूस ना हो, क्योंकि मायूसी जो है ना, मायूसी शैतान लेकर आता है और शैतान का तो काम ही ये है इंसान को इसी चीज़ पे जो है परेशान करता है कि तुम्हारी दुआएं कबूल नहीं होनी है, तुम दुआ मत करो, मायूसी में बैठे रहो। सारा सारा दिन जो है वो अल्लाह पाक से दूर हम होते हैं, हम नमाज नहीं पढ़ते हैं, रोना धोना हमारी ज़िंदगी में होता है और सिर्फ रोना ही रोना होता है और हमें लगता है बस अब तो सब कुछ ख़त्म हो गया, अब कुछ नहीं हो सकता है। लेकिन हम ये क्यों नहीं सोचते हैं कि ये जो डिप्रेशन एंजाइटी हम पर आया हुआ है, ये सिर्फ और सिर्फ अल्लाह पाक के करीब करने के लिए अल्लाह पाक ने थोड़ी सी आजमाइश से हमें गुजारा है। तो वक्त रहते ही जो है हमें इस चीज़ को समझ जाना चाहिए। देखिए, आप लोगों को थोड़ी देर के लिए सुना सकते हैं, लोग थोड़ी देर के लिए आपको सुन सकते हैं, लेकिन असल हल तो आपको अल्लाह पाक ने अता फरमाना है। तो आपको पहले ही अपने कनेक्शन को अल्लाह पाक के साथ स्ट्रॉन्ग कर लेना चाहिए और अपने दिल की बातें किया करें। अल्लाह पाक के साथ बैठकर सब कुछ वैसे शेयर किया करें जैसे हम एक दोस्त को बता रहे हैं। बिल्कुल आप जो है ऐसे मुतमईन हो जाया करें, अल्लाह पाक पर तवक्कल और यकीन रखा करें। इंशाल्लाह इंशाल्लाह अल्लाह पाक ज़रूर ज़रूर करम फरमाएंगे। और मेरी प्यारी बहन, आप बिल्कुल परेशान ना हो, 5 वक्त की नमाज पढ़ें। मेरी प्यारी बहन, हमसे सबसे पहला जो सवाल किया जाएगा वह नमाज के बारे में किया जाएगा। तो हमें ये देखना चाहिए कि हम नमाज सही अदा कर रहे हैं, हमें नमाज की पाबंदी करनी चाहिए, तहज्जुद की नमाज पढ़नी चाहिए, कुरान पाक को समझ कर पढ़ना चाहिए, तर्जुमे के साथ पढ़ना चाहिए। क्योंकि मेरी प्यारियों, असल बात ये होती है कि जो आप पढ़ रहे हैं, पता चल जाए कि आप पढ़ क्या रहे हैं, तो फिर जो है ना आपको असल मायने खुद ब खुद समझ आने लग जाएंगे और आपकी ज़िंदगी की आधी से ज़्यादा परेशानी खुद ब खुद ख़त्म हो जाएंगी। बातों पर गौर कीजिएगा। और अगर कोई भी ऐसी बहन या भाई जो हैं इस सिचुएशन से गुजर रहे हैं या एंजाइटी डिप्रेशन को फेस कर रहे हैं, तो मैं उनको कहना चाहूँगी कि दरूद इब्राहीम ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ें और सूरह दुहा जो है, सूरह दुहा की तिलावत तर्जुमे के साथ करें। और तर्जुमे के साथ बेशक 3 मरतबा पढ़ लें, 7 मरतबा पढ़ लें, 21 मरतबा पढ़ लें, जितना आपके लिए आसानी है और जितना आप ठहर कर समझ कर पढ़ सकते हैं उतना पढ़िए। अपने ऊपर बर्डन मत बनाइए, दिल के साथ पढ़िए, जो भी पढ़ें और समझ कर पढ़िए, तर्जुमे के साथ पढ़िए। इंशाल्लाह इंशाल्लाह जैसा मर्जी डिप्रेशन हो, किसी भी किस्म के डिप्रेशन को सरवाइव कर रहे हैं तो प्लीज़ जो है अपनी ज़िंदगी में अल्लाह पाक के करीब हो जाएं, क्योंकि ये मौका जब मिला है, ये ज़िंदगी बड़ी खूबसूरत है, इसको शुक्र अदा कर कर अल्लाह पाक के
ذکر میں گزار کر وقت کو گزاریے، تاکہ کچھ ایسا تو ہونا جب ہم اس دنیا سے جائیں تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے راضی ہو جائیں انشاءاللہ، آمین ثم آمین۔ تو میری پیاری، اب جو بہت ہی پیاری سی میری کا سٹوری ہے میری پیاری سی بہن کی، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی۔ اور یہ میری پیاری بہن کی جو کہانی ہے، ان کی طرف سے سب سے پہلے میں آپ لوگوں کو السلام علیکم کہنا چاہوں گی۔ اور میری پیاری ایسے چینوں نے مجھے لکھ کر تو نہیں بھیجی ہے، لیکن انہوں نے مجھے یہ کہا تھا کہ آپ کے سامنے ہی کرت جو میری سٹوری ہے آپ خود بتائیں اور آپ اچھے طریقے سے بتا سکیں گی۔ تو میری پیاری، میری پوری کوشش ہے کہ میں اچھے اور بہترین طریقے سے آپ کو ان کی ایک ورڈ ٹو ورڈ جو چیز ہے وہ بتا سکوں۔ اور میری پیاری، جو میری پیاری سی بہن ہے، یہ بہت اچھی پوسٹ پر ہیں الحمدللہ، اللہ پاک کا بہت بہت کرم ہے ان پر، اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں فرمائے آگے بھی۔ تو ہوتا کچھ یوں ہے، جس پوسٹ پر یہ جہاں پر جاب کرتی ہیں وہیں پر جو ہے اسی سے ریلیٹڈ ان کی وہاں پر کسی سے ملاقات ہوتی ہے، اور اس کے بعد جو ان دونوں کی آپس میں انڈرسٹینڈنگ ہو گئی، تو انہوں نے ان کو بولا کہ دیکھیں آپ اپنے پیرنٹس کو ہمارے گھر بھیجیں تاکہ جو ہے آگے پراپرلی رشتے وغیرہ کی بات چلی، کیونکہ مجھے نہیں اچھا لگتا ہے کہ ہم جو ہے بغیر کسی رشتے کے ایک دوسرے کے ساتھ بات کریں، اور میری پیاریوں ایسا ہونا بھی نہیں چاہیے۔ بہرحال انہوں نے جو ہے اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے اس فیصلے کو کیا، اور اس کے بعد انہوں نے ان کو بول دیا ڈائریکٹلی کہ دیکھیں میں اس چیز کو آگے لے کر نہیں چل سکتی جب تک آپ اپنے گھر والوں کو میرے گھر نہیں بھیجتے ہیں۔ اب خیر ان کی نیت بھی بالکل صاف تھی، وہ بھی نکاح کرنا چاہتے تھے، ان کی سوچ بھی بالکل صاف تھی، یہ بھی نکاح کرنا چاہتی تھی، لیکن کچھ ہوتا یوں ہے، جن سے یہ شادی کرنا چاہتی تھی انہوں نے جب اپنے گھر والوں سے بات کی تو ان کے جو فادر ہیں انہوں نے کہا کہ ایسا نہیں ہو سکتا، کیونکہ ان کا رشتہ جو ہے وہ اپنی بہن کی بیٹی کے ساتھ کرنا چاہتے تھے، یعنی کہ ان کی پھپھو کی بیٹی کے ساتھ۔ جب انہوں نے اپنے گھر میں ساری بات کر دی جن سے یہ شادی کرنا چاہ رہی تھی، تو انہوں نے پھر ان کو آ کے بتایا کہ ایسا کچھ نہیں ہو سکتا ہے، میرے گھر والے نہیں مان رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک تو ہم آؤٹ آف کاسٹ جا کر رشتہ نہیں کر سکتے ہیں، اور دوسرا انہوں نے کہا کہ وہ چاہتے ہیں کہ میں پھپھو کے گھر ہی شادی کروں۔ اب وہ جس طریقے سے انسان بالکل ایک بے بس ہو جاتا ہے، سچویشن ایسی ہو جاتی ہے، تو یہ بہت زیادہ اس ٹائم پریشان بھی ہو گئی، لیکن انہوں نے کہا کہ بس ٹھیک ہے، آپ یہاں پر جاب کر رہے ہیں، میں جاب کر رہی ہوں، بات چیت آگے نہیں بڑھ سکتی جب تک ہم نکاح کے ریلیشن میں نہیں آ جاتے ہیں۔ خیر اس بات سے انہوں نے بھی ایگری کیا، انہوں نے بھی ایگری کیا۔ وقت گزرتا جا رہا تھا اور کرت میں کہاں کہاں پر نہیں گئی ہوں، میں کہاں کہاں پر کس کس کو میں نے کیا نہیں کہا کہ کسی طریقے سے جو ہے سارا معاملہ حل ہو جائے، ان کے پیرنٹس مان جائے، سارا معاملہ ٹھیک ہو جائے، لیکن کہتی ہیں کہ کچھ بھی نہیں ہو پا رہا تھا۔ کبھی کوئی کہتا تھا کہ اتنے پیسے دے دیں آپ کا کام ہو جائے گا، کبھی تو کوئی صاف صاف انکار بھی کر دیتا تھا کہ نہیں ہو سکتا، ہو ہی نہیں سکتا، کچھ ہو ہی نہیں سکتا، وہ لڑکا ہی نہیں آپ سے شادی کرنا چاہتا، یا اس کے گھر والے ہی نہیں چاہتے ہیں۔ اس طرح کے معاملات بھی، وہی بات ہے غیب کا علم صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ہے، یہاں تک باتیں کی جاتی تھی۔ خیر میری پیاری کہتی ہیں میں بہت زیادہ مایوس ہو چکی تھی، پریشان ہو چکی تھی۔ اب یہ کہتی ہیں کہ جب بہت زیادہ یہ ڈپریشن اور انزائٹی کو فیس کر رہی تھی، تقریباً اسی دوران جو ہے ظاہر ہے روزانہ صبح اس انسان کو اپنے سامنے دیکھنا اور پھر دوبارہ سے یہ سوچنا کہ اب ان کی شادی ابھی ہو جائے گی، ابھی ہو جائے گی، یہ والی سچویشن تھی۔ کہتی ہیں کہ میں اتنی زیادہ ان چیزوں میں کھو چکی تھی نا کہ مجھے تھا کہ بس کسی نہ کسی طریقے سے میں نے اس انسان کو حاصل کرنا ہی کرنا ہے، کچھ بھی ہو جائے۔ یہ میں نے ہر طرح کی چیز کی ہے، اور جس کے لیے اللہ پاک سے بہت بہت معافی بھی مانگتی ہیں۔ اللہ پاک معاف فرمانے والے ہیں، آپ اور میں کسی کو جج کرنے والے نہیں ہوتے ہیں، اللہ پاک ہے نہ جج کرنے والے، اور اللہ پاک ہی بہترین انسان کو جج کر سکتے ہیں۔ اور بہرحال پھر ایسا ہوتا ہے کہ جیسے کہ 2 سال گزرے ہی تھے، اسی دوران ان کو پتہ چلتا ہے کہ ان کی شادی کی جو ڈیٹ ہے وہ فکس ہو چکی ہے، اور ان کی پھپھو کی بیٹی کے ساتھ ہی ہو رہی ہے۔ ٹوٹ چکی تھی، اور کہتی ہیں کہ ایک تو یہ سچویشن میرے پر آئی کہ مجھے پتہ چلا کہ ان کی شادی کہیں اور ہو رہی ہے، اور اس کے بعد یہ کہتی ہیں کہ اسی دوران ان کی مدر کو جو ہے بریسٹ کینسر ڈائگنوز ہو گیا۔ اب یہ کہتی ہیں کہ میں اپنی مدر کی وجہ سے بھی پریشان تھی، میرے پر یہ سچویشن بھی تھی کہ دو جو آزمائشیں تھی وہ ان پر آ چکی تھی۔ ابھی کہتی ہیں کہ میرے پاس سب کچھ ہونے کے باوجود، اچھا مقام، اچھی پوسٹ، ہر چیز ہونے کے باوجود یہ کہتی ہیں کہ میں بہت زیادہ بے بس تھی اور پریشان تھی، میں کچھ بھی نہیں کر پا رہی تھی۔ میری پیاریوں بات یہ تھی کہ یہ اللہ پاک سے اس ٹائم پر دور تھی، انہوں نے اللہ پاک سے اللہ پاک کے لیے محبت نہیں کرنی سیکھی تھی۔ ان کو بس یہ تھا کہ بس ان کی دعا قبول ہو جائے، ان کی یہ چیز مکمل ہو جائے۔ پھر یہ کہتی ہیں کہ مجھے آہستہ آہستہ نہ جب میری امی کے اوپر یہ سچویشن آئی ہے تو کہتی ہیں کہ کرت پھر میرے دل کو ایک وہ کہتے ہیں نا کہ چوٹ لگتی ہے انسان کو،
تو وہ چوٹ جب مجھے لگی ہے نا تو مجھے اتنا دکھ ان کی شادی کا نہیں ہو رہا تھا جتنا دکھ مجھے اپنی امی کو اپنے سامنے سچویشن کو سروائیو کرتے ہوئے ہو رہا تھا، کیونکہ کافی انیشیل سٹیج تو تھی، لیکن کہتی ہیں کہ میں بہت زیادہ پریشان تھی اپنی امی کو لے کر اور کافی کنسرن بھی تھی۔ پھر ظاہر ہے میری پیاری ماں کا معاملہ ہوتا ہے نا، وہ تو پھر دل کو لگتا ہی ہے، والدین کو حفاظت میں رکھیں۔ میری پیاری ایسا ہوتا ہے کہ کہتی ہیں کہ اسی دوران جو مجھے پتا چلتا ہے کہ ان کی جو شادی ہے وہاں پر اپنی پھپھو کی بیٹی کے ساتھ ہو گئی ہے۔ اب میری پیاری سچویشن ایسی تھی کہ جہاں پر یہ بھی جاب کر رہی ہیں وہ بھی جاب کر رہے ہیں، شادی کے کچھ عرصے بعد جو وہ واپس جاب پر بھی آ گئے کیونکہ انہوں نے بیچ میں لیو وغیرہ بھی لی تھی۔ بس پھر کہتی ہیں کہ میں خاموش ہو گئی، میں نے ہر طرح کی جو بھی معاملات تھے، جن سے جو جو کچھ کہا ہوا تھا، جو جو معاملات چل رہے تھے اور کافی کچھ جو انہوں نے کیا بھی تھا، یہ کہتی ہیں بس میں اس پر شرمندہ تھی۔ اس ٹائم قرت میری یہی سچویشن تھی کہ کسی طریقے سے اللہ پاک نے میری امی کو ٹھیک کر دیں اور بس کچھ بھی ہو جائے، اللہ پاک میری امی کو صحت عطا فرمائے اور زیادہ آگے تک بات نہ پہنچ جائے۔ پھر اس کے بعد میری پیاریوں ایسا ہوتا ہے کہ جیسے کہ اسی سچویشن کے دوران اللہ پاک نے اس سچویشن سے تو انہوں نے اپنے آپ کو سنبھال لیا تھا۔ ڈپریشن میں تھی، اتنی ڈپریشن میں تھی، کہتی ہیں کہ میں رات کو اکیلے کمرے میں جو ہے نا میں پھوٹ پھوٹ کر روتی تھی اور کہتی ہیں کہ مجھے کچھ سمجھ نہیں آتی تھی اور کہتی ہیں میں اندر ہی اندر روتی تھی اور اتنا روتی تھی کہ میرے کمرے سے باہر آواز نہ جائے کہ میری امی میرے بہن بھائی جو ہے میری آواز نہ سن لے، یہ والی سچویشن تھی۔ پھر اس کے بعد میری پیاریوں ایسا ہوا کہ جیسے کہ سارا معاملہ اس طرف سے تو ایک سائڈ پر ہو گیا تھا، ان کی شادی ہو گئی، آگے معاملات چل رہے تھے اور پھر اس کے بعد میری پیاریوں اب یہ کہتی ہیں کہ ایسا ہوتا ہے کہ جیسے کہ مزید 1.5 سال اور گزر گیا۔ میں اپنی امی کی وجہ سے جو ہے کچھ ویڈیوز وغیرہ سرچ کر رہی تھی کیونکہ ان کی ایک اور دوست ہیں جنہوں نے ان کو درود ابراہیم اور سورہ رحمان کے بارے میں بتایا تھا۔ اس دوران میری ایک ویڈیو ہے جو کہ سورہ رحمان کی تھراپی سے ریلیٹڈ ہے، جو کہ کافی ساری نیچے ویڈیوز موجود ہیں، ان میں ایک ویڈیو ہے۔ انہوں نے میری ویڈیوز کو آہستہ آہستہ سننا شروع کیا اور پھر کہتی ہیں کہ میں اسی طریقے سے اپنی مدر کو جو ہے تھراپی بھی کروا رہی تھی جو کہ آپ نے بتائی تھی سورہ رحمان کی، اور آپ درود ابراہیم کے بارے میں بھی جو معجزات شیئر کرتی تھی، میں ساتھ ساتھ جو اپنی مدر کو بھی کہتی تھی پڑھے، میں بھی پڑھتی تھی، دعائیں کرتی جا رہی تھی۔ اور بس پھر کہتی ہیں کہ مجھے اس چیز کا احساس ہوا، میں تو ادھر ادھر بھٹکتی رہی ہوں، اصل جگہ تو جو تھی وہاں پر تو میں گئی نہیں، جو کہ اللہ پاک کے سامنے بات کرنے والی بات تھی اور اللہ پاک سے اپنے دل کی ہر بات کو شیئر کرنے والی بات تھی۔ مجھے انہوں نے نا میری پیاریوں انسٹا پر جو ہے میسج کیا، میری پوری کوشش ہوتی ہے میں سب کو رپلائی دوں۔ اس کے بعد میری پیاریوں پھر ان کا جو رپلائی ہے میں نے ان کو دیا تو انہوں نے مجھے کہا کہ میں آپ سے بات کرنا چاہتی ہوں۔ میں نے کہا جی بالکل بتائیں۔ انہوں نے مجھے اس نے وائس نوٹ بھیجے اور انہوں نے کہا کہ میری سچویشن یہ ہے اور یہ معاملہ ہوا ہے، آپ کیا کہیں گی کہ میں کیا پڑھوں اور کس طریقے سے جو ہے میرے اندر کے زخم جو ہے وہ بھر جائیں اور میری امی ٹھیک ہو جائیں۔ انہوں نے بس مجھے اپنی امی کی دعا کے لیے کہا۔ میں نے کہا کہ اللہ پاک خیر کریں گے انشاءاللہ، جب آپ نے سورہ رحمان کی تھراپی کی ہے تو آپ اللہ پاک کے کلام پر یقین رکھیں، امی کو کہیں کہ درود ابراہیم پڑھتی رہیں، انشاءاللہ اللہ پاک ضرور ان کو صحت عطا فرمائیں گے۔ اور بس پھر میری پیاریوں صحت دینے والی اللہ پاک کی ذات ہے، اللہ پاک نے کن فرمانا ہوتا ہے تو اللہ پاک سب کچھ کر سکتے ہیں، بے شک۔ اور پھر میری پیاریوں ایسا ہوتا ہے کہ انہوں نے مجھے کہا کہ ابھی جو ہے ہم نے تقریباً 3 مہینے بعد اپنی امی کے ٹیسٹ کروانے ہیں تو آپ نے دعا کرنی ہے کہ اللہ پاک خیر کرے۔ اور اس دوران میری پیاریوں وہ جو 3 مہینے ان کی میری بیچ میں بات چیت ہو رہی تھی نا، وہ اتنی زیادہ ہم دونوں کی اچھی انڈرسٹینڈنگ ہو گئی کہ ہم بہت اچھے کہہ لو کہ دوست اور بہنوں والی سچویشن ہوگی ان کی۔ اللہ پاک کا شکر ہے کہ آہستہ آہستہ جو ہے نا ان کو میں نے کہا کہ آپ دعا کریں، آپ دعا کیوں نہیں کرتی ہیں، کرنا تو سب کچھ اللہ پاک نے ہے، اللہ پاک ہی رستے بنانے والے ہیں، اللہ تعالیٰ یہ آسانیاں کریں گے۔ اور بس پھر میری پیاریوں ایسا ہوا کہ جیسے کہ پیاریوں پہلا میرے کل تو یہ ہوا کہ جیسے کہ 3 مہینے گزرے ہی ہیں، ان کی امی کے ٹیسٹ وغیرہ ہوئے، دوبارہ سے پراپرلی وہ چیز وغیرہ چیک اپ وغیرہ ہوا ہی ہے تو ڈاکٹرز نے کہا کہ الحمدللہ دوا سے بھی شفا ملی ہے اور دعا سے بھی شفا ملی ہے، بے شک الحمدللہ اللہ پاک کا شکر ہے کہ ان کی امی کی میڈیکیشن تو ابھی چل رہی تھی لیکن وہ جو پروسیجر بہت آگے تک چلا جانا تھا اللہ پاک نے یہیں پر اس چیز کو روک دیا اور یہ اللہ پاک کے کلام کی برکت اور فضیلت ہے۔ اور بس پھر میری پیاری اس کے بعد ظاہر ہے ان کی بہت زیادہ میرے ساتھ اچھی دوستی بھی ہو گئی اور پھر ہماری بات چیت ہوتی تھی آہستہ آہستہ، پھر ان کو میں سمجھاتی تھی کہ اللہ پاک نے سب کرنا ہے، دیکھیں سب کچھ ہو جائے گا۔ اور پھر ایک دن نا انہوں نے مجھے بیٹھے بیٹھے کہا، انہوں نے کہا کہ کرت اگر کبھی
कोई इंसान मेरे पास वापस आ भी गया ना तो मैं उसको एक्सेप्ट नहीं करूँगी। तो मैंने ना उनको मुस्कुरा कर बोला, और मैं अक्सर अपनी प्यारियों को कह देती हूँ कि बेटा ये अल्लाह पाक के काम है, आप और मैं कुछ करने वाले नहीं होते हैं। जब अल्लाह पाक ने नसीब लिखा है ना, और जो चीज़ नसीब में लिखी है तो उसमें आप और मैं कोई फैसले करने वाले नहीं होते हैं। आप और मैं जो है पेपर पर लिख कर नहीं कह सकते कि बस ये हमने लिख दिया तो यही काम होगा, ये अल्लाह पाक के मामलात है। तो मैंने ना ये सारी बात उनको भी बोली। मैंने कहा आप ये बात छोड़ दें, अल्लाह पाक ने करना, आप क्यों परेशान होती हैं, बाकी आप अपने नसीब के लिए अल्लाह पाक से दुआ करें, अल्लाह पाक खैर करेंगे। अब मेरी प्यारियों ऐसा होता है कि इसी तरीके से हम दोनों की बातचीत चलते चलते तकरीबन जो है 8.5 महीने जो है वो गुजर गए। उस दौरान जो है मैंने इनको सूरह यूसुफ पढ़ने के बारे में कहा। मैंने कहा कि आप सूरह यूसुफ पढ़ें, अल्लाह ताला से दुआ करें, अल्लाह पाक ने सब कुछ करना है, इंशाल्लाह अल्लाह पाक की ज़ात ही जो है वो मौजिज़ात करती है, अल्लाह पाक ने सब कुछ कर देना, आप बिल्कुल परेशान ना हुआ करें। मेरी प्यारियों तकरीबन 8.5 महीने जो है इसी तरीके से हम दोनों की कॉन्वर्सेशन होती थी। इसी दौरान जो है उसी वक्त के दौरान ये तहज्जुद नमाज भी पढ़ने लग गई, 5 वक्त की नमाज भी पढ़ती थी। इवन कैसा होता था कि इनको मैं मैसेज किया करती थी कि आप उठी हुई हैं, जागी हुई हैं, और ये कहती थी बिल्कुल किरत मैंने तहज्जुद की नमाज़ पढ़ ली है, अब मैं फ़जर की नमाज़ का इंतज़ार कर रही हूँ। बीच में मैंने इनको कहा था कि तहज्जुद और फ़जर के बीच में आपने सूरह यूसुफ भी पढ़नी है, और कुछ चीज़ें थी जैसे कि इस्तग़फ़ार, दरूद इब्राहिम, सब कुछ मैंने इनको बताया हुआ था। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक का बहुत बहुत शुक्र और करम है कि अल्लाह पाक ने इनको तौफ़ीक अता फ़रमाई, और अल्लाह पाक के हुक्म से ही ये जो है पढ़ रही थी। और फिर मेरी प्यारियों ऐसा होता है कि तकरीबन जो है इनको ऑफ़िस में ही पता चलता है, ज़ाहिर है वो भी उसी ऑफ़िस में काम करते थे, ये भी उसी ऑफ़िस में थी, और फिर इनको पता चलता है कि जहाँ पर उनके घर वालों ने उस लड़के की शादी कर दी हुई थी, वहाँ से जो है उनकी आपस में नहीं बन सकी, नहीं अंडरस्टैंडिंग हो सकी, और वहीं से जो है डिवोर्स हो गई। और उसके बाद फिर ज़ाहिर है इनके ऑफ़िस में ये बात जब पता चली है, इनको भी पता चली, इन्होंने मुझे वहीं पर बैठे-बैठे मैसेज भी किया। इन्होंने कहा कि किरत ये वाला मामला है, मैं बहुत परेशान हो गई, मुझे कुछ समझ नहीं आ रही है, और इस टाइम मुझे पैनिक अटैक हो रहा है, मैं क्या करूँ? ख़ैर मैंने इनको उस टाइम कॉल की, दरूद इब्राहिम पढ़ा, जो भी मामलात है अल्लाह का शुक्र है कि उस सिचुएशन में ज़ाहिर इंसान को नहीं कंट्रोल रहता है, नहीं समझ आती है। ख़ैर उसके बाद जो इनको फ़ीवर वग़ैरह भी हो गया, बहुत ये परेशान भी हुए इस सिचुएशन से, इन्होंने अपने ऑफ़िस से लीव वग़ैरह भी ले ली। बस ये परेशान इस वजह से थी कि ऐसा क्यों हो गया? अगर मतलब ये मामला था, वो बात है ना कि इंसान के ज़हन में काफ़ी सवालात आते हैं, तो इनके ज़हन में भी ये सवालात थे कि ऐसा क्यों हुआ? अगर ऐसा होना था या ये मामला होना था, तो ये ऐसा पहले ही हो जाता, या पहले ये चीज़ होती ही ना। वो सारे सवालात आते हैं ना, क्योंकि शैतान का तो काम है, वो तो इंसान के ज़हन में सारी बातें लेकर आता है। वो कहता है देखा तुम्हारा मामला ऐसे नहीं था, तुम्हारे नसीब में सब कुछ मुश्किल ही है, तुम्हें कुछ मिल ही नहीं सकता, ये सारे मामलात होते हैं। और अल्लाह पाक की ज़ात है जो करने वाली है। और फिर मेरी प्यारियों, जैसे कि इन्होंने कहा था कि अगर वो इंसान किरत कभी वापस भी आ गया तो मैं उसको अपनाऊंगी नहीं। खैर जब वो वापस आए और ये मामला हुआ, कुछ अरसे बाद ही हुआ, लेकिन इन्होंने उस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं किया। इन्होंने, इनके घर वाले भी एग्री थे, उन्होंने कहा कोई मसला नहीं है, जैसा आप कहोगी हम वैसा करेंगे, लेकिन ये मानने को तैयार नहीं थी, और ये खामोश हो गई थी। इन्होंने कहा था कि नहीं मैं एक्सेप्ट नहीं करूँगी, अब जो होना था वो हो गया। इन्होंने अपनी ज़िंदगी उस टाइम गुजारी ना, अब गुजारते उस लड़की के साथ अपनी ज़िंदगी। फिर जहाँ पर नसीब लिखा है वहाँ पर आपके या मेरे चाहने से, किसी के चाहने से कुछ नहीं होता है। बहरहाल ये सूरह यूसुफ पढ़ती जा रही थी, जो जो मैंने इनको बताया था अल्लाह पाक के हुक्म से वो पढ़ रही थी, और अल्लाह पाक ने सब करना है। मैं फिर कहूँगी, अल्लाह पाक ने जब 5 वक्त नमाज का हुक्म दिया है ना, हम वही अच्छे तरीके से पढ़ लेना तो अल्लाह पाक बस राज़ी हो जाएं। तो बस मेरी प्यारियों, इससे प्यारी कोई बात नहीं हो सकती है। तो इन्होंने भी मेरी प्यारियों बस अल्लाह पाक को राज़ी किया, और मेरी प्यारियों बस ये कहती थी कि किरत मेरे दिल से ना वो चीज़ ख़त्म हो गई है, मैं क्या करूँ? तो मैं कहती थी अल्लाह पाक ने सब करना है, अच्छा आप टाइम लें, आप परेशान ना हो, सब ठीक हो जाएगा। और फिर अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मेरी प्यारियों, अभी इन्होंने जो है मुझे लास्ट वीक में ही बताया कि किरत मेरी जो है ईद के बाद इंशाल्लाह इंशाल्लाह शादी है, और अल्लाह पाक खैर करे, सारे मामलात खुद ब खुद हल हो गए। अब ज़ाहिर है जितना मैं आपको बता सकती हूँ मेरी प्यारियों, मैंने अपना वर्ड टू वर्ड बताने की कोशिश की है, लेकिन वीडियो बहुत लॉन्ग हो सकती है। इनकी कहानी का एक एक लफ्ज़ भी मैं बताने जाऊँ ना, और जिस जिस मोमेंट पे अल्लाह पाक ने इनको संभाला है, और जिस तरीके से परेशान होती थी, रोती थी, और जिस तरीके से ज़ाहिर है मतलब ज़ाहिर है एक माँ की भी परेशानी, ऊपर से ये भी मामला था, तो बड़ा मुश्किल हो जाता है, बड़ा मुश्किल होता है। आप खुद सोचो इस सिचुएशन के बारे में ज़रा। बहरहाल अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने सूरह यूसुफ पढ़ने से इनकी इस कहानी को मुकम्मल किया है, और जितना शुक्र अदा करें कम है। अल्लाह पाक बेशक मौजिज़ात करने वाले हैं, बस हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। और टोटल जो इनका मेरा मिलना जो था तकरीबन 1 साल और 3 महीने का सफ़र था, और सारा मुकम्मल अगर सफ़र देखा जाए तो वो तो तकरीबन काफ़ी सालों की
کہانی ہے، اور میری پیاریوں الحمدللہ ان کی جو خوبصورت سی کہانی ہے وہ مکمل ہوتی ہے انشاءاللہ۔ انشاءاللہ عید کے بعد ان کی شادی بھی ہے۔ تو میری پیاریوں انہوں نے صرف اور صرف اللہ پاک سے مدد مانگی ہے۔ دیکھو جو ہو جائے، اللہ پاک سے اپنے گناہوں کی معافی مانگو، اللہ پاک سے مدد مانگو، اللہ پاک معاف فرمانے والے ہیں، اور اللہ پاک کبھی بھی جو ہے نا تانا نہیں دیتے ہیں۔ اللہ پاک یہ نہیں کہتے ہیں کہ ہاں اب تم آ گئے میرے پاس، اب آنا تھا تم نے میرے پاس، اللہ پاک یہ نہیں کہتے ہیں۔ اللہ پاک تو فرماتے ہیں کہ تم ایک ہاتھ بڑھاؤ میں تمہیں فوراً اپنے قریب کر لوں گا، تم آؤ تو صحیح، تم کھڑے ہو جاؤ، سجدے تک میں تمہیں خود پہنچا دوں گا۔ تو میری پیاری بس اسی طریقے سے انہوں نے اللہ پاک سے مدد مانگی، تہجد اور فجر کے درمیان میں سورہ یوسف پڑھی، اللہ پاک نے کرم فرمایا۔ میری پیاریوں جو چیز نصیب میں ہے نا وہ مل کر ہی رہنی ہے، آپ کے یا میرے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا ہے۔ کہانیاں اللہ پاک نے مکمل کرنی ہے، معجزات اللہ پاک نے کرنے ہیں، اللہ پاک نے کرم فرمانا ہے، اور اللہ پاک کی حقیقت جانتے ہیں، سچائی جانتے ہیں، دلوں کی باتیں اور دلوں کے راز جانتے ہیں۔ بس اپنے لیے بھی بہترین مانگا کریں، اگلے انسان کے لیے بھی بہترین مانگا کریں، ان کی خوشیاں، ان کے بہن بھائیوں کی خوشیاں ان کے نصیب فرمائیں۔ اور میری پیاریوں اللہ پاک سب کے بہت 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 نیک نصیب کرے، اللہ پاک آپ سب کے دل کی دعاؤں کو، حاجات کو بھی قبول فرمائے، اور اللہ پاک جو بہنیں مجھے اولاد کی دعا کے لیے کہتی ہیں، پرسنلی کہتی ہیں، ان سب کی دعاؤں کو اللہ پاک قبول فرمائے، اور اللہ پاک ان کی والدہ کو ان کے سر پر سلامت رکھے، جن کی اولاد ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کی اولاد کو نیک اور فرما بردار بنائے، حسنین کو بھی نیک اور فرما بردار بنائے، احساس کرنے والا بنائے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ حاسدین کے حسد سے، دشمنوں کے شر سے ہم سب کو محفوظ رکھے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب کے گھروں کے رزق میں برکت عطا فرمائے، رحمتیں، برکتیں، فضیلت نازل فرمائے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو غلطی کوتاہی ہوگی تو مجھے معاف فرمائے، آمین ثم آمین۔ میری پیاری اپنا بہت بہت سارا خیال رکھیں، حسنین اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، ہمیشہ ہنستی مسکراتی رہیں، اپنے لیے بھی اچھا سوچیں، دوسروں کے لیے بھی اچھا سوچیں۔ یہیں پہ آج کی ویڈیو کو اینڈ کرنا چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔